बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयशा इस्लामिक हिस्ट्री की प्यारी बहनों और भाइयों, अस्सलामु अलैकुम। आज की इस वीडियो में आपके साथ 15 रबीउल अव्वल इनके सोमवार के दिन का एक खास कुरानी वजीफा जिक्र करूंगी, और ये एक ऐसी कुरानी आयत है कि जिस घर में पढ़ी जाएगी वहाँ मोजज़ात ही मोजज़ात होंगे। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, 15 रबीउल अव्वल सोमवार के दिन ये खास अमल, ये खास वजीफा आपने लाजम करना है और अल्लाह ताला से खसूसी दुआ मांगनी है। और मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, वो आयत मुबारक सूरत बकरा की आयत है जो कुरान पाक की सबसे बड़ी सूरत मुबारक है, जिसे कुरान करीम की सबसे लंबी सूरत समझा जाता है। सूरत बकरा मदीना में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई। इस तरह ये एक मदनी सूरत है। कुरान मजीद की सूरतों का एक हिस्सा मुस्बत महरकात की वजह से अहम है, और सूरत बकरा इन शानदार सूरतों में से एक है। और सूरत बकरा के इस जिंदगी और इसके बाद वाली जिंदगी में मुख्तलिफ फायदे, समरात और अजरात हैं। सूरत बकरा शैतान को आपके घर से दूर रखती है। सूरत बकरा काला जादू को शिकस्त दे देती है। सूरत बकरा पढ़ने की बरकत से आपको बरकत मिलती है। सूरत बकरा के और भी बहुत से फायदे हैं, जिनमें से सबसे पहला और बड़ा फायदा ये है कि सूरत बकरा कुरान मजीद की एक चोटी है। चोटी से मुराद पहाड़। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी तारीफ यूं फरमाई कि हजरत अबू हुरैरा से रवायत है कि हमारे प्यारे नबी ने फरमाया कि कुरान का कोहान सूरत बकरा है, और इसमें एक आयत है जो कुरान की आयत की मालिक है, और वो आयत आयतुल कुर्सी है। और सूरत बकरा के फवायद 1400 साल पहले अल्लाह सुब्हाना ताला ने अपनी मुकम्मल और आखिरी किताब कुरान मजीद में इंसानों के लिए भेजे थे। कुरान तमाम इंसानों के लिए हदायत का मुकम्मल हवाला और सरचश्मा है। ये हमें अपने अकायद के लिए मजबूत बुनियाद फराहम करता है, और इसके अल्फाज गमज़दा दिलों के लिए शिफा है। मेरी इस्लामी बहनों, दूसरा बड़ा फायदा, सूरत बकरा कुरान के अंदर सबसे बड़ी आयत रखी गई, और वो आयत जैसा कि मैंने आपको बताया कि आयतुल कुर्सी है। तीसरा बड़ा फायदा, शैतान को घर से दूर रखता है। जो कोई सूरत बकरा की तिलावत करता है, शैतान उसके घर से दूर रहता है। इसके मुतालिक हमारे प्यारे नबी ने फरमाया कि अपने घरों को कब्रिस्तान ना बनाओ, शैतान इस घर से बहुत दूर भागता है कि जिस घर में सूरत अल बकरा पढ़ी जाती है। चौथा बड़ा फायदा, रात के वक्त हिफाजत करना। एक जैसी दो आयात जिनके साथ सूरत बकरा खत्म होती है, रात के वक्त जिसमें आप इन्हें पढ़ते हैं, तमाम बुराइयों के खिलाफ आपका दफा करते हैं। हजरत अबू मसूद रजी अल्लाह अन्हु की रवायत है कि हमारे प्यारे नबी ने फरमाया, जो शख्स सूरत बकरा की आखिरी दो आयात रात के वक्त पढ़ेगा, वो उसके लिए काफी होंगी। इस तरह कोशिश करें कि वो आयात रात को पढ़ें, और अल्लाह के फजल से आप उसी वक्त डरावने ख्वाब और बुरी रुकावटों से बच जाएंगे जबकि आप सो रहे होंगे। तो मेरी बहनों, आज मैंने आपके साथ सूरत बकरा की आखिरी दो आयात का ही खास अमल जिक्र करना है। तो उससे पहले मेरी आप तमाम से गुजारिश है कि जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल आयशा इस्लामिक हिस्ट्री को सब्सक्राइब नहीं किया, वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। पांचवा बड़ा फायदा, अल्लाह की नेमतें हासिल करना। सूरत बकरा की तिलावत आप पर अल्लाह की रहमतों को दावत देती है। आपके आसपास मौजूद अफरा तफरी के बावजूद आप सुकून महसूस करते हैं, और अपने ख्यालात में भी सुकून महसूस करते हैं। एक हदीस में इमाम मुस्लिम ने सैयदना अबू अमामा रज़ी अल्लाह अन्हु की रवायत नकल की कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सूरत बकरा की तिलावत किया करो, क्योंकि इसकी बरकत का सहारा लेना, इसे पेश करना बाइसे निजात गम है, और जादूगर इसका मुकाबला नहीं कर सकते। चौथा बड़ा फायदा, सूरत बकरा काले जादू से हमें बचाती है। ये सूरत बकरा जो जादूगरों को शिकस्त देती है। आपको ऐसे लोगों के खिलाफ अल्लाह से पनाह मांगनी होगी, जादूगरों से नहीं। सातवां बड़ा फायदा, सूरत बकरा क़यामत के दिन आपकी शिफायत करेगी। इमाम मुस्लिम की हदीस से हमें पता चलता है कि जिसमें हमारे प्यारे नबी का फरमान है
کہ قرآن اور اس پر عمل کرنے والوں کو قیامت کے دن لایا جا سکتا ہے، اس سے پہلے سورت بقرہ اور سورت العمران ان لوگوں کی طرف سے بحث کریں گے جنہوں نے اس پر عمل کیا۔ تو میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، سورت بقرہ کی تلاوت کے بے شمار فائدے ثمرات ہیں۔ یہ ہمیں قابل تصدیق کہانیوں کے طور پر مثالوں کے ساتھ پیش کرتا ہے۔ یہ اسلامی ضوابط کے بارے میں جاننے میں ہماری مدد کرتی ہے، یہ ہماری حفاظت کرتی ہے۔ تو میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، سورت بقرہ کی آخری آیات کا خاص عمل ہمارے لیے بہت ہی زیادہ فائدہ مند ہے، اور اس آیت کے متعلق اللہ نے خود قسم کھائی اور فرمایا کہ یہ آیت آپ کو ہر پریشانی سے، ہر مصیبت سے نجات دلائے گی۔ آپ کی مصیبت پریشانی چاہے کتنی ہی بڑی کیوں نہ ہو، صرف اور صرف آخری 2 آیات کو 5 مرتبہ پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، اور یہ عمل روزانہ رات کو سونے سے پہلے کریں۔ جب یہ عمل کرنے کے لیے بیٹھیں تو آپ نے اول آخر درود پاک کو 7 مرتبہ پڑھنا ہے، اور پھر آپ نے اللہ تعالیٰ کی رحمت کا سوال کرنا ہے۔ میری اسلامی بہنوں، یہ 2 آیات رحمت کا سمندر ہے، اور ان کے اندر اتنے راز چھپے ہوئے ہیں۔ جو کوئی ان 2 آیات کو جانتا ہے، ان کے اوپر غور و فکر کرتا ہے، ان کو پتا ہے کہ ان کی اہمیت کیا ہے۔ عام انسان کو اس کی اہمیت کا پتہ نہیں چلتا۔ میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، اللہ تعالیٰ نے بہت بڑا انعام دیا اس سورت مبارکہ کی شکل میں۔ ہمیں اس عمل کو ضرور کرنا چاہیے، اور آپ نے سونے سے پہلے یہ معمول بنا لینا ہے۔ حضرت عمر، حضرت علی رضی اللہ عنہ بھی فرماتے ہیں، وہ بدبخت انسان ہے جو یہ 2 آیات نہیں پڑھ کر سوتا۔ تو میری اسلامی بہنوں، کوئی بھی عمل کریں تو نماز کو لازمی پڑھا کریں، کیونکہ نماز کے بغیر کوئی بھی وظیفہ، کوئی بھی عمل ہو، ادھورا رہ جاتا ہے۔ اس لیے میری آپ تمام سے گزارش ہے کہ نماز کا اہتمام لازمی کیا کریں، کیونکہ نماز پڑھنا ہر مسلمان مرد عورت پر فرض ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ بے شک میں ہی اللہ ہوں اور میرے سوا کوئی معبود نہیں، تو تم میری عبادت کرو اور میری یاد کی خاطر نماز قائم کیا کرو، اور آپ اور اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم فرمائیں، اس پر ثابت قدم رہیں۔ ہم آپ سے رزق طلب نہیں کرتے، بلکہ ہم آپ کو رزق دیتے ہیں، اور بہتر انجام پرہیزگاری کا ہے۔ تو میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، یہ بڑا خاص عمل ہے، اور وہ آیت مبارکہ میں نے آپ کے ساتھ سکرین پر شو کروا دی، جس کی برکت سے آپ کی تمام مشکلات، پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ اگر کسی انسان پر اللہ کی جانب سے تنگ دستی آتی ہے تو سارا جہان اس کے پیچھے لگ جاتا ہے کہ میں نے اس کو نقصان پہنچا کر رہنا ہے۔ اس لیے آپ ان قرآنی آیات پر عمل کریں، ان قرآنی آیات کا خاص طور پر عمل کریں، سچے دل کے ساتھ کریں، انشاءاللہ آپ کی دین دنیا سنور جائے گی۔ تو میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، آج میں نے آپ کے ساتھ سورت البقرہ پڑھنے کی 7 بڑے فائدے شیئر کیے اور ایک خاص وظیفہ ذکر کیا۔ تو آپ کو جس وظیفے کی ان میں سے ضرورت ہے، آپ اسی ترتیب سے اس وظیفے کو کریں، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، انشاءاللہ اللہ کی ذات ہماری تمام دعاؤں کو ضرور اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے گا۔ تو میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، آیات آپ کے ساتھ میں نے شو کروا دی۔ آپ ان آیات کو پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، انشاءاللہ نصیب آپ کا بدل جائے گا، اور آپ کو نہ صرف دنیا میں فائدہ ہوگا بلکہ آخرت میں بھی آپ کو سورت بقرہ کی آخری 2 آیات کو 5 مرتبہ پڑھنے کے بہت سے فائدے برکات حاصل ہوں گے۔ تو آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔